बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज पंजाब के अंदर जो सूरत हाल है उसके ऊपर बात करेंगे, क्योंकि पंजाब के अंदर एक तरह से जो सियासी माहौल है वो कोई अजीब से मरहले में है। अगर ये कहा जाए कि आज वज़ीर आला को डी नोटिफाई करना था, गवर्नर साहब ने वो नहीं कर सके, और दूसरी तरफ कल अदम एतमाद के लिए कहा था तहरीक इंसाफ ने कि हम तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग करवाएंगे, उसके लिए भी आयत सब्तैन खान साहब ने इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि असम्बलियां भी तहलील नहीं हो रही और जो कि उनको करनी है, जो कि पीटीआई ने ऐलान किया है। और इसके साथ साथ अदम एतमाद जो है उसके ऊपर भी फिलहाल फवाद चौधरी साहब के बकौल कुछ लोग एब्सेंट हैं, मौजूद नहीं हैं, इसलिए उनका नंबर पूरा नहीं है और उसके ऊपर भी जो है वो मामला खटाई में है। हालत ये है कि पाकिस्तान के जो आइन और कवानीन है या जो पंजाब असम्बली के कवानीन है उनके मुताबिक जब ये टेबल हो जाती है या सेक्रेटेरिएट में अदम एतमाद की तहरीक जमा हो जाती है तो 7 दिन के अंदर अंदर उस पर वोटिंग होना जरूरी है। लेकिन चूंकि पाकिस्तान की नेशनल असम्बली के अंदर जब ये मामला हुआ तो आपने देखा कि किस तरह से आइन और कानून की नाक को अपनी मर्जी से मरोड़ने की कोशिश की गई। और आज भी पंजाब असम्बली के अंदर एतमाद का वोट है या तहरीक अदम एतमाद है, दोनों सूरतों में आइन की नाक को अपनी मर्जी से मरोड़ने की कोशिश की जा रही है। एक तरफ एतराज है कि गवर्नर साहब जो थे वो एक जारी इजलास के अंदर इजलास को नहीं बुला सकते थे, बल्कि स्पेशल इजलास उनको बुलाना था कि वो एतमाद का वोट ले सके वजीर आला। तो दूसरी जानिब तहरीक अदम एतमाद की तहरीक जो कि कबूल हो चुकी है ताकि असम्बलियों को बचाया जाए, उसके ऊपर भी वोटिंग जो है वो नहीं करवाई जा सकी और उसके ऊपर भी लगता है ऐसे ही है कि हो सकता है 7 दिनों में हो जाए, लेकिन ताहाल उसके भी आसार जो है वो नजर नहीं आ रहे। तो होगा क्या, ये हो क्या रहा है, अंदरूने खाना क्या चल रहा है। वजीर आला अपने काम कर रहे हैं। आज भी उन्होंने वकला के लिए पैकेज का ऐलान किया, वजीर आला हाउस के वर्कर्स के लिए पैकेज का ऐलान किया। सूबे के माली हालात जैसे भी हैं, लेकिन ये सब कुछ हो रहा है। इसी तरह से उनके अहकामात भी चल रहे हैं। दूसरी तरफ आईजी पंजाब को चेंज कर दिया गया है और कहा जा रहा है कि कुछ लो और दो की बुनियाद के ऊपर है। वहां पे अब वफाक की तरफ से एक और नाम जो है वो उनको भेज दिया गया है और वो आईजी हो गए हैं। इमरान खान साहब ने चूंकि अनाउंस कर दिया था और इमरान खान साहब जो है वो ये चाहते थे कि असम्बलियों को तहलील किया जाए, लेकिन फिर शायद लगता है ऐसे ही है कि जो नई कहानी है इसके अंदर फेस सेविंग अगर किसी को मिल रही है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। दूसरी तरफ जो कहते थे कि हम असम्बलियां फौरन तोड़ अगर टूट जाएंगी, इलेक्शन में चले जाएंगे, तो वो असम्बलियां बचाना चाहते हैं। तो ऐसे लगता है कि एक ऐसी चुमुखी लड़ाई है जिसके अंदर समझ नहीं आता कि असल जो किरदार है वो चाहते क्या है। लेकिन एक किरदार बहुत वाज़ेह है जिसने बहुत दिन पहले कह दिया था कि मार्च तक तो कुछ ऐसा नहीं हो सकता, और उस किरदार का नाम है जनाब चौधरी परवेज इलाही साहब। उन्होंने कहा था मार्च तक तो ना असम्बलियां तहलील होंगी ना कहीं कोई मामला जाएगा। तो अब ऐसे ही लगता है कि वही होगा जो परवेज इलाही साहब चाहेंगे वहां पे। और अभी जो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि डी नोटिफाई कर दिया जाएगा वजीर आला को काम करने से, और फिर ये खबरें आई कि गवर्नर जो है वो डी नोटिफाई करने वाले हैं, लेकिन फिर वजीर आजम ने उनको रोक दिया। तो वजीर आजम ने क्यों रोका, ये भी एक अहम सवाल है। तो ये बहुत सारे मामलात हैं जिसके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने भी आज एक खिताब किया। गो के कोई बहुत बड़ा इज्तिमा तो नहीं हुआ पंजाब असम्बली के बाहर, लेकिन ये मैटर नहीं करता। इमरान खान साहब ने जो फरमाया वो ज्यादा जरूरी है उसके ऊपर बात करना। गवर्नर हाउस के बाहर जो आज एहतजाज हुआ था, सो उसके अंदर उन्होंने ये बात कही कि इलेक्शंस वो कबल अज वक्त चाहते हैं और इलेक्शन जो है वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द हो जाए, और इसके लिए उन्होंने बताया कि क्यों वो चाहते हैं और वो सब मामलात है। लेकिन इसकी असल जो रीजन है वो आज बिलावल भुट्टो साहब ने भी फरमाई है। उन्होंने भी कुछ अहम बातें की हैं कि इमरान खान साहब क्यों इलेक्शन जो है वो वक्त से पहले चाहते हैं, और उन बड़ी अहम बातें भी की हैं। जरा सुनिएगा बिलावल भुट्टो साहब ने क्या फरमाया। क्यों चाहता है इमरान अर्ली इलेक्शंस? वो चाहता है कि जब तक उनके सहूलतकार इदारे में बैठे हैं उस वक्त तक इलेक्शंस हो। जो मिलिट्री का ट्रांजिशन हुआ वहां का सहूलतकार शायद अब ना हो, इसलिए वो इदारा का पॉलिसी बन गया है कि हम मुतनाज़ा नहीं आईनी किरदार अदा करेंगे। दूसरे इदारे हैं इलेक्शंस टाइम पे होंगे तो वहां से भी इमरान के सहूलतकार चले जाएंगे। अगर इलेक्शंस टाइम पे नहीं होंगे तो वहां कुछ इमरान के सहूलतकार रहेंगे, जिससे खान साहब उम्मीद रख रहे हैं ये लोग जो उस इदारे में बैठे हैं अपनी केसेस में बचाएंगे, न्यूट्रल ना रहे और खान साहब को कबल वक्त इलेक्शन में धांधली की सूरत में सपोर्ट दे। मेरा मौक़िफ़ है पार्लियामान अपना टर्म मुकम्मल करेगा।
سو یہ وہ چیز ہے جو کہ بلاول بھٹو صاحب فرما رہے ہیں اور شک اور شبے کا اظہار بھی کر رہے ہیں, کچھ اشارے بھی دے رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ موقف بھی جو کوalition ہے اتحادی جماعتوں کا وہ سامنے آ رہا ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اسمبلیاں نہ ٹوٹیں. تو کسی بھی صورت کچھ بھی ہو اسمبلیاں نہیں ٹوٹ رہی پنجاب کی, اور اس میں وہ کامیاب نظر آتے ہیں. یہ موقف ہے. اب یہ اس کو کیا کہیں گے اس کے اوپر ہم ضرور بات کریں گے. ہمارے ساتھ صداقت علی عباسی صاحب ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی ہیں, اور قومی اسمبلی میں بھی بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہو گئی ہے, اس پہ بھی میں نے بات کرنی ہے. اور محمد سرفراز صاحبہ ہمیں جوائن کر رہی ہیں, معروف تبصرہ نگار, تجزیہ نگار, سینئر صحافی ہیں. اور عطا طارر صاحب نے بھی کہا ہے, جو کہ ڈپٹی سیکرٹری جنرل ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے, کہ وہ ہمیں جوائن کریں گے تھوڑی دیر میں. تو سب سے پہلے محمل میں آپ کی طرف آنا چاہتی ہوں کہ یہ جو صورتحال ہے پنجاب کے اندر یہ کیا ہے؟ یہ آپ کو کچھ سمجھ میں آ رہا ہے کہ اندرون خانہ ہو کیا رہا ہے, یا کوئی اندرونی کہانی کیا ہے اس کی؟ دیکھیے آسما, میرے خیال میں کافی واضح ہے, اور جو چودھری پرویز الہی صاحب نے جو ایک انٹرویو دیا تھا خان صاحب کی اسمبلیاں تحلیل کرنے کے اناؤنسمنٹ کے بعد, اس انٹرویو میں انہوں نے کافی واضح کر دیا تھا کہ نہیں جو ہے وہ کچھ حلقے چاہتے کہ الیکشنز ہوں ابھی, کیونکہ ظاہری بات ہے بہت سارے مسائل ہیں. تو اس طریقے اس وجہ سے, اور یہ اب ہم نے دیکھ لیا کہ آپ نے بلاول صاحب کا بھی آپ نے ابھی جو سارٹ چلایا ہے, پی ڈی ایم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ وہ قبل از وقت الیکشن نہیں چاہتے, اور وہ اپنی مدت اور اپنی آئینی مدت پوری کریں گے, اور اس کے بعد وقت پر ہی الیکشن ہوں گے. تو پنجاب کے اندر اور خیبر پختونخوا کے اندر خان صاحب نے یہ چاہا تھا کہ اگر 2 اسمبلیاں دونوں تحلیل ہو جائیں پروونشل اسمبلیز, تو اس کے بعد شاید فورس کر دیا جائے ارلی جنرل الیکشن. تو وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ایسا نہیں ہو رہا, بلکہ اب تو یہ دونوں اسمبلیوں کی بھی تحلیل ہونا جو ہے وہ مؤخر ہو گئی ہے. اور کیونکہ ایک تو ادھر تو تحریک عدم اعتماد ہے, اور پنجاب کے بغیر خیبر پختونخوا بھی پی ٹی آئی یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ اس طرح سے تو نہیں کریں گے, ہوں گی تو دونوں اکٹھی ہی ہوں گی. تو اس وقت بہت سارے جو ہے وہ جماعتیں وہ سیم پیج پر نظر آ رہی ہیں. میرے خیال میں صرف خان صاحب جو ہیں وہ چاہتے ہیں بالکل کہ ارلی الیکشنز ہوں, لیکن اس کے علاوہ ہم نے دیکھا ہے کہ نواز چودھری پرویز الہی صاحب چاہتے ہیں, پی ٹی آئی کے اندر بھی بہت سارے لوگ پنجاب اسمبلی کی تحلیل کے اوپر یہی بات کر رہے تھے کہ نہیں یہ اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے. تو لیٹس سی کہ آگے کیا ہوتا ہے, لیکن فی الحال تو سیم پیج جو ہے وہ کافی زیادہ اسٹیک ہولڈر سیم پیج کے اوپر ہی ہیں. بالکل آئی ٹوٹلی اگری ود یو میمل. لیکن ایک بات اور بھی ہے کہ عمران خان صاحب نے ظاہر ہے کہ زور زبردستی میں جذباتی ہو کر پبلک گیلریز سے کھیلنے کے لیے ایک اناؤنسمنٹ کر دی تھی کہ اسمبلیاں توڑنی ہے, تو لیکن اور وہ پیچھے ہٹتے تو ظاہر ہے کہ ان کو پولیٹیکل نقصان ہوتا. تو اب اس وقت جو ہے ان کو تو فیس سیونگ مل رہی ہے, اچھی مل رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ سمجھا جائے کہ نہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہوگی, اور ہو سکتا ہے کہ حکمران اتحاد وہ تحریک عدم اعتماد بھی واپس لے لے, اور نہ ہی اسمبلیاں ٹوٹیں گی, نہ ہی وزیر اعلیٰ چینج ہوگا. تو آسما اس کے اندر تو یہی ہوا نا کہ جو ارلی الیکشن جو چاہ رہے تھے وہ تو نہیں ہوں گے, یعنی ارلی الیکشن تو پھر کسی صورت حال میں نہیں ہو رہے نا. اصل تو اینڈ گول تھا ارلی الیکشن ہو, جتنے قبل از وقت الیکشن ہو, کیونکہ ایک ظاہری بات ہے پی ٹی آئی کی اس وقت پاپولیرٹی بھی ہے, پھر ایک نیریٹو بھی ہے. پھر جس طرح بلاول صاحب نے اداروں کی بات کی, اور آپ کو پتا ہے کہ وہ کس ادارے کی طرف, وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف ان کا اشارہ نہیں ہے, انہوں نے وہ واضح بھی کر دیا, لیکن وہ دوسرے اداروں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ان کے سہولت کار فیسیلیٹیٹرز جو ہیں یا سب ادھر ان کو کوئی نہ کوئی خان صاحب کو سپورٹ حاصل ہے ان اداروں کے اندر, کیسز ہوں یا کوئی چیز ہو تو ان کو اس میں وہ مل سکتے. تو یہ جو چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہے ایک چیز کہ اس کی وجہ سے قبل از وقت الیکشن تو نہیں ہو رہے. بے شک فیس سیونگ ضرور دینی چاہیے. اور دیکھیے آسما ویسے بھی میرے خیال میں کہ جو سیاستدان ہیں ان کو ویسے ہی ایک دوسرے کو خالی فیس سیونگ کی بات نہیں ہوتی, ان کو جب تک ایک دوسرے سے بات نہیں کریں گے, یہ اصل سٹیک ہولڈرز ہیں, یہ الیکٹورل سسٹم کے سٹیک ہولڈرز ہیں. اگر یہ بیٹھ کر کوئی چارٹر آف ڈیموکریسی, کوئی چارٹر آف اکانومی نہیں بناتے تو میرے خیال میں یہ ملک بہت مشکل ہے کہ آگے جائے, اور کوئی بھی حکومت اگلی جو بھی آئے گی, کیونکہ الیکشنز حل نہیں ہیں کسی بھی چیز کا اس طریقے سے قبل از وقت ہوں. ٹائم پہ بھی جب ہوں گے تو آپ کے خیال میں کیا سب معاملات حل ہو جائیں گے؟ کیا ہماری معیشت بھی فوراً ٹھیک ہو جائے گی؟ کیا حکومت اور اپوزیشن بھی ایک دوسرے کے ساتھ ٹھیک ہو جائیں گے؟ کیا حالات بہتر ہو جائیں گے؟ نہیں, یہ جب تک ساتھ نہیں بیٹھیں گے تو تب تک کچھ بھی نہیں ہوگا. بالکل صحیح بات ہے بھائی صاحب. اب یہ امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ آپ تحریک عدم اعتماد کی طرف جانا تھا, اب کل تو اسمبلی بھی تحلیل نہیں ہو رہی, اور سبطین خان صاحب نے بجا فرمایا کہ ظاہر ہے اس وقت معاملات ہیں, لیکن عدم اعتماد کی ووٹنگ بھی کل انہوں نے کہا تھا کہ ہوگی, وہ بھی نہیں اب ہو رہی. یہ ٹھیک نہیں بات. اچھا, بہت شکریہ آپ نے اپنے پروگرام کے لیے بلایا. 2 باتیں آپ کی میں کامنٹ کر رہا ہوں. تو آپ نے بلاول صاحب کا شارٹ سنایا, تو میں لائیو ٹی وی شو ہے, میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایک وزیر خارجہ آج اسٹیبلشمنٹ جو اپنے آپ کو اے پولیٹیکل کہتی ہے ان پہ ڈائریکٹ الزام لگا رہا ہے
کہ وہ سیاست میں انوالوڈ ہیں. نہیں انہوں نے یہ آپ نے کہا ہے اس میں. نہیں بلاول کو آپ نہ ڈیفینڈ کریں, مجھے سر ان کی میں سنا دیتی ہوں, جو بات غلط ہے وہ ہم کہیں گے. سمجھتا ہوں انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو نہیں کہا, انہوں نے کسی اور ادارے کی طرف اشارہ جو کیا آپ نے شارٹ سنائی ہے دوبارہ سنا اس میں بلاول نے یہ کہا ہے کہ اداروں میں عمران خان کے سہولت کار بیٹھے ہیں اور کچھ جائیں گے تو وہ ہوگا. وہ جو میں نے سنا ہے ایک بات اداروں میں, لیکن وہ ادارے دوبارہ سنوا اگر دیتی ہوں. جوڈیشری کی بات کرنی ہو تو سیدھا ہو جاتا ہے, اداروں کا اشارہ ایک ہی طرف ہے. تو میں بالکل نہیں انہوں نے یہ واضح کیا کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو چکی ہے, کچھ اور اداروں کی بات انہوں نے کہا. آپ نے جو کچھ سر میں دوبارہ سنا دیتی ہوں, دوبارہ سنائیں میں پھر کامنٹ. بالکل یہ آپ کو ضروری سننا ہے تاکہ کچھ. کیوں چاہتا ہے عمران ارلی الیکشنز؟ وہ چاہتا ہے کہ جب تک ان کے سہولت کار ادارے میں بیٹھے ہیں اس وقت تک الیکشنز ہو. جو ملٹری کا ٹرانزیشن ہوا وہاں کا سہولت کار شاید اب نہ ہو, اس لیے وہ ادارہ کا پالیسی بن گیا ہے کہ ہم متنازع نہیں آئینی کردار ادا کریں گے. دوسرے ادارے ہیں الیکشنز ٹائم پہ ہوں گے تو وہاں سے بھی عمران کے سہولت کار چلے جائیں گے. اگر الیکشنز ٹائم پہ نہیں ہوں گے تو وہاں کچھ عمران کے سہولت کار رہیں گے, جس سے خان صاحب امید رکھ رہا ہے یہ لوگ جو اس ادارے میں بیٹھے ہیں اپنی کیسز میں بچائیں گے, نیوٹرل نہ رہے اور خان صاحب کو قبل از وقت الیکشن میں دھاندلی کی صورت میں سپورٹ دے. میرا موقف ہے پارلیمان اپنا ٹرم مکمل کرے گا. اب بعد میں انہوں نے شاید کہا کہ شاید وہ نہ ہو, لیکن یہ بھی وزیر خارجہ کا یہ بات کہنا میرا خیال ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو نہیں سنے. میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جب دوبارہ میں نے پورا انٹرویو تو نہیں سنا, لیکن ابھی جو انہوں نے اشارہ کیا بالکل, میں تو ایک سیاسی آدمی ہوں, میں سمجھ رہا ہوں کہ بلاول نے آج پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو دوبارہ جو ان کا ایک بڑا سٹینس ہے کہ وہ اے پولیٹیکل ہے, الزام لگایا ہے. بہرحال آپ نے کلیئر کر دیا. دوسرا میں نے کلیئر نہیں کیا, انہوں نے خود کیا. آپ میرے منہ میں نہ الفاظ ڈالیں, آپ ہم نے دوبارہ سنائیے, میں تیسری بار بھی سنا دوں گی, اس سے آگے بڑھے. یہ دیکھیے یہ غلط بات ہے. آپ اپنا کمنٹ ضرور کریں, آپ اپنا موقف کریں, مگر میرا مطلب یہ کہ آپ کے ٹی وی نے بلاول نے ٹی وی میں نہیں, ان کا جو تھا وہ ہم نے چلایا. بلاول نے کہا شاید اب وہ ادارہ نہیں ہے, لیکن یہ شاید کا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس فارن منسٹری کو بلاول کا یہ پوائنٹ آف ویو کلیئر کرنا چاہیے, بیکاز یہ غلط بات ہے. نمبر 2 آپ دونوں نے کہا, دوسرا پوائنٹ آپ نے یہ کہا کہ عمران خان کو اسمبلی توڑنے میں فیس سیونگ ملی. میں آپ دونوں کا احترام کے ساتھ قربان جاؤں آپ کے ڈائلاگ پہ. عمران خان کو فیس سیونگ دے رہی ہے پی ڈی ایم, جن کو وہ صبح و شام چوک میں للکار رہے ہیں, وہ عمران خان کو دے رہی ہے. فرق یہ آپ دونوں سن لیں, محمد صاحب ابھی آپ بھی, عمران خان میں اور پی ڈی ایم میں فرق کیا ہے؟ پی ڈی ایم آج سے 3 ہفتے پہلے کہتی عمران خان جرت کرے ہم الیکشن کروائیں گے, ہم نے کہا کہ ایسا تھا. دوسری بات پی ڈی ایم کہتی تھی, یہ آپ لوگوں نے بہت دفعہ کہا کہ پرویز الہی کب اسمبلی توڑے گا ہی نہیں. ہمیں پتا ہے رات تک آپ بہت سارے لوگ جو تھے وہ اس خوش فہمی میں تھے کہ شاید یہ کچھ ہو جائے گا. تو دوسری بات یہ کہا تھا نا مارچ تک کچھ نہیں ہوگا. نہیں وہ تو کہا تھا, لیکن وہ اب جملہ ریپیٹ کرتی ہیں. وہ تو ولی بن گئے نا کہ مارچ تک کچھ نہیں ہوگا. آپ ایک جملہ اور بھی ریپیٹ کریں, عمران خان کہے گا تو میں 1 منٹ بھی نہیں لگاؤں گا اسمبلی توڑنے میں. وہ جملہ تو کہیں غائب ہو گیا. سر 2 جملے ہیں نا, ایک وہ کہہ رہے وہ کہے گا تو نہیں توڑوں گا, دوسرا وہ کہہ رہے مارچ تک نہیں ٹوٹے گی, اور بالکل وہ ایک کانفیڈنس کے ساتھ وہ کہہ رہے. اب مجھے بتائیں میں کیا کروں اس میں لگا, مجھے تو کانفیڈنس اس بات میں لگا ہم نے اگلا الیکشن عمران خان سے مل کے لڑنا ہے, اور مونس کہتے ہیں کہ عمران خان ہمارے لیڈر ہیں اور ہم نے ساتھ چلنا ہے. بہرحال یہ بات ہوگی. تیسری بات محمد صاحب نے ایک کامنٹ کیا کہ کیسے الیکشن ہونے سے جو ہے نا وہ استحکام آئے گا. تو مجھے آپ یہ بتا دیں کہ یہی ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی ہمارے دور میں بھی, ان کے دور میں بھی. کیا وجہ ہے محمد صاحبہ کہ 5 سال یا 7% گروتھ تھی اور 6% یہ 10 سال کا ریکارڈ تھا. ایکسپورٹ بڑھ رہی تھی, پاکستان ترقی, میں بات پوری کروں, پاکستان ترقی کر رہا تھا. آج اسی سارے دور میں یہ پی ڈی ایم آئی ہے, ہر چیز وہ ایک الگ بحث ہے, اس پہ میں کروں گی, مجھے کریں, میں شاید آپ کے ساتھ اس پہ ایک پیج پہ ہوں. مجھے اپنا آرگیومنٹ پورا کرنے پھر آپ نہیں, مگر محمل نے یہ بات نہیں کی. میں بات کروں نا, مجھے میری سن لیں پھر آپ بات کیجیے گا. آپ نے کہا کہ کیا الیکشن کروانے سے کیا فرق پڑے گا معیشت میں, تو میں اس پہ کامنٹ کر رہا ہوں کہ یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی آئی جس سے پاکستان ایک پھلتا پھولتا پاکستان آج اس تباہی کے دہانے پہ ہے کہ میں نہیں,
दोनों वजीर खजाना नून लीग के कह रहे हैं कि पाकिस्तान मुझे मैमल को मैं मौका दूंगा, कोई ऐसी एहतराम से बात करूं। सर बहुत शुक्रिया अगर आप दे देंगे। मैं ये कह रहा हूं, उन्होंने ये कहा, मैं आपको समझाना चाहता हूं मैमल साहिबा कि जब मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती है तो ये जो पीडीएम ने बर्बाद कर दिया, ये बर्बादी की लोगों को पता है कि पीडीएम आज है और कल नहीं है। अच्छा, पॉलिसी में कंसिस्टेंसी नहीं है, तसलसल नहीं है। जब तसलसल आएगा, स्टेबिलिटी आएगी तो मईशत उठेगी। इमरान खान ने उठा के दिखाई थी। मैमल को ये नहीं पता कि सदाकत भाई बहुत अच्छे प्रोफेसर हैं, वो लेक्चर देने के बाद बात सुनते हैं। मैमल आप जुमला अपना बात कर लो, फिर मैं अता तारड़ साहब के पास जाऊँ। जी सदाकत साहब, मैं बेसिकली ये बात कर रही थी कि देखिए हमने देखा कि यहाँ पर 2008 में भी इलेक्शंस हुए, 2013 में भी इलेक्शंस हुए, 2018 में भी इलेक्शंस हुए। 2013 के इलेक्शंस के बाद भी हमने देखा खान साहब जब ऑपोजिशन के अंदर थे तो वो उन इलेक्शंस को वो मानते नहीं थे, और वहां पर हमने एक सियासत के अंदर स्टेबिलिटी उस तरीके से नहीं देखी। बेशक हुकूमत ने 5 साल पूरे किए हुए, फिर जब वो 2018 में आए तो उस वक्त भी हमने ये देखा कि ऑपोजिशन के साथ क्या हो रहा था, कि जिस तरीके से केसेस और बाकी ये सारा कुछ, तब भी एक सियासी इस्तेहकाम जो था वो नहीं। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि क्या अगर 2023 के अंदर भी इलेक्शंस हो जाते हैं, क्या ये बेहतर नहीं होगा कि सारे सियासतदान, सारी पॉलिटिकल पार्टी, सारे वो मईशत पे बात करें, इकट्ठे बैठकर एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन कर लें, हमारे मुआशी जो बहरान है वो हल हो जाएगा। अच्छा, मैं इस पे आती हूँ, मगर अता तारड़ साहब ने ना पहले ही बहुत देर से बात करने वाले और फिर जाना भी, हमें क्या लेक्चर मिलेगा मुझे बताएं। अच्छा एक सेकंड, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मशहूर तरीन जो आदमी था ना, सुने सबसे बड़ा मईशत का पीर इसहाक डार था, वो तो बिल्कुल हाथ खड़े कर दिया। इसहाक डार ने हाथ खड़े कर दिए, तो उनसे क्या उनके पास नॉलेज है, उनसे मशवरा करेंगे। जी करें तारड़ साहब से पूछे आपने क्यों नहीं नोटिफाई किया, रात से आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, किससे डरे हुए हैं? अता तारड़ साहब हैं हमारे साथ, नजर तो आ रहे हैं। अच्छा मैं ख्याल है, अच्छा मैमल मेरा ख्याल है कि साहब की बातों से ना हाँ वो डी नोटिफिकेशन पे नहीं, ये बात दुरुस्त है कि वो राना सनाउल्लाह साहब को कहना ही नहीं चाहिए था कि डी नोटिफिकेशन हमारा सार रुका हुआ है, अभी डी नोटिफाई आया, अभी आया। इसका मतलब आप नहीं चाहते कि डी नोटिफाई? तो नहीं, डी नोटिफाई हम नहीं चाहते। क्यों डी नोटिफाई करें? अच्छा आप चाहते हैं अदम एतमाद हो? नहीं, असेंबली में मुकाबला करें। अच्छा हम अदम एतमाद आए, अदम एतमाद में हम उनको वोट अपना कॉन्फिडेंस ले। तो अदम एतमाद तो आ गई भी है, तो कल लग रही है, कल से लग रही है, बिल्कुल लग रही है। खान साहब कह रहे हैं नहीं ना मेरी बात सुना। वो भी आपने सवाल किया था, मैं आपको बता दूं कि उसका प्रोसीजर ये है कि कल वो एजेंडे पे आएगी, वो पेश होगी, फिर वो 7 डेज के अंदर टाइम देगी, तो होगा, और उसमें बिल्कुल होना चाहिए। अब बता जमहूरी प्रोसेस है। ठीक, अता साहब रात से उन्होंने डी नोटिफाई नहीं कराया आपने। जी तारड़ साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी, आप खैरियत से? बस बिल्कुल ठीक ठाक। ये आपने ताने सुन लिए होंगे सदाकत अब्बासी साहब के? कोई नहीं, ये इनको आदत पड़ी हुई उमर सरफराज सीमा की कि उठा कर लो, सीधा कर लो, जिस मर्जी तरह का ऑर्डर करा दो, गालियां निकलवा लो। ये बलीगो रहमान है, गवर्नर आइन और कानून का पाबंद है, वो अपने बिल्कुल एक अपनी पेस पे चल रहे हैं। वो किसी की डिक्टेशन ना पार्टी के अंदर से लेते हैं ना किसी और से लेते हैं। उन्होंने आईनी तौर पे एक एतमाद के वोट का कहा, जो किसी भी गवर्नर का एक राइट है, एक अथॉरिटी है। अब जब वो ना लिया गया, 48 घंटे गुजर गए, उसके बाद 24 घंटे मजीद गुजर गए हैं, और उन्होंने एक लेटर भी लिखा कल स्पीकर को कि कानूनी मामलात ये हैं। अब रीजनेबल टाइम दिया गया है, अब वो डी नोटिफाई आज करते हैं, कल करते हैं, परसों करते हैं, ये प्योरली गवर्नर की स्वाबदीद है, करना उनको होगा। तो ये आ रही थी कि वो डी नोटिफाई करना चाह रहे हैं, वो कर रहे हैं, और फिर प्राइम मिनिस्टर ने उनको रोक दिया है। तो प्राइम मिनिस्टर ने उनको क्यों रोका है? सख्ती से तरदीद करता हूँ, प्राइम मिनिस्टर ने बिल्कुल नहीं रोका ना। प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ऐसी कोई कॉल आई है, बिल्कुल ऐसी कोई 1% भी बात नहीं है। देखिए वो एक बुर्दबार, तहम्मुल मिजाज, बड़े तदब्बर वाले शख्स हैं, और उनकी देखें कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट आपको नहीं मिलेगी, किसी किस्म का बयान नहीं मिलेगा। उन्होंने जो किया है वो सिंपल उन्होंने कानूनी तौर पे किया है, और वो बतौर एक नॉन पार्टिजान गवर्नर के अपनी जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी सर अंजाम दे रहे हैं, और ये बिल्कुल हर हवाले से ये बात क्लियर है। और तो अब ये जो एतमाद का वोट है, अब ये तो लगता है कि नहीं लिया जाएगा ना, वो तो मामला अब मतलब रूल खुल ही गया है, तो अदम एतमाद पे भी वोट नहीं हो रहा, फिर क्या होगा? इसमें होगा क्या? देखिए अगर ये एतमाद का वोट नहीं लेते, इवेंचुअली गवर्नर इनको डी नोटिफाई करेगा। जब डी नोटिफाई करेगा तो ये अदालतों का रुख करेंगे। जो माजी में अदालती ऑर्डर्स हैं और जो आइन की मंशा है कि आपको एतमाद का वोट लेना होगा, देर सवेर लेना होगा, वो आज लें, कल लें। अब परवेज इलाही साहब क्योंकि अक्सरियत खो चुके हैं,
वैसे तो उनको रिजाइन करना चाहिए। फवाद चौधरी अपने मुंह से कह रहे हैं कि हमारे पास 187 अरकान की तादाद मौजूद है। 187 का मतलब ये है कि 186 चाहिए वजीर आला बनने के लिए, इनके पास 1 वोट इजाफी है। अब 1 वोट इजाफी होने के साथ अब मुझे नहीं लगता कि ये मेजोरिटी मेंटेन कर पाएंगे, तो ये डिले कर रहे हैं। इनको अगर ये कोर्ट भी जाएंगे तो कोर्ट भी इनको यही कहेगा जिस तरह मंजूर भट्टू केस में था कि आप एतमाद का वोट दी। तो वो तो नहीं जा रहे कोर्ट में, आप ही कोर्ट में ले जाएं कि भाई सब्तैन खान साहब नहीं करवा रहे वोटिंग। ये जो कोर्ट वाला प्रोसेस है ये तब शुरू होगा जब कोई डी नोटिफिकेशन की तरफ मामला जाएगा। और परवेज इलाही साहब ऑब्वियसली उनकी थोड़ी बहुत तो ये मंशा थी कि असेंबलियां ना टूटे, वो उनका मकसद पूरा हो गया, मगर उनको ये अंदाजा नहीं था कि उनको एतमाद के वोट का कहा जाएगा और वो बड़ी मुश्किल में। अच्छा, तो अता भाई ये बताइए कि ये जो मामला कोर्ट में जाएगा या डी नोटिफिकेशन होगी, ये कहीं मार्च में तो नहीं होगी? नहीं, मुझे लगता है कि डी नोटिफिकेशन हाँ जी चंद घंटों नहीं तो चले चंद दिनों में जरूर हो जाएगी। ये जनवरी तक मामला नहीं जाएगा, मगर उससे पहले अदम एतमाद पे वोट भी उससे पहले अदम एतमाद पे वोट भी लेना होगा लाजमी। देखिए बात ये है कि एतमाद का वोट पहले कहा गया, अदम एतमाद के लिए 14 दिन का एक प्रोसेस है जिसमें लिखा है कि 7 दिन बाद नोटिस होगा, फिर वो सर्कुलेट होगा, फिर 3 से 7 दिनों के अंदर अदम एतमाद की वोटिंग कराई जाएगी। तो वो आज स्पीकर ने खुद कहा कि वो जनवरी में पॉसिबल है, क्योंकि उनको पता है कि ये 14 दिन का प्रोसेस है। एतमाद का वोट पहले आता है, तरीके अदम एतमाद बाद की बात है। इसलिए परवेज इलाही साहब फंस चुके हैं, रिजाइन कर दें अच्छा है, मगर कल को जलील और रुस्वा होकर घर जाना पड़ेगा, वो लिखा जाए। अच्छा, तो अदम एतमाद के लिए आपको नंबर पूरा करना है 190 का, वो आपके पास है? 186 का 186 का हमें करना है। हाँ। मगर वो देखिए उसकी नौबत तो तब आती है ना कि जब एतमाद का वोट जो है वो किसी तरफ लग जाए। एतमाद होगा ये कि एतमाद के वोट में ये पूरे नहीं कर सकेंगे और फिर वजीर आला का इलेक्शन कॉल होगा, उसमें जो ज्यादा वोट ले गया वो जीत जाएगा। जबरदस्त बात की है। मैं एक ब्रेक लेना चाहती हूँ क्योंकि अता तारड़ साहब ये उनकी जो बातों से मैंने अखज़ किया है, मैं गलत भी हो सकती हूँ, कि अदम एतमाद के लिए नंबर इनको पूरा करना है, इनके पास नहीं है, एतमाद के लिए नंबर उनको पूरा करना है, उनके पास नहीं है। तो फिर मतलब क्या करेंगे काजी क्या करेगा? ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है। ब्रेक के बाद से बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि पंजाब के अंदर भी ना असेंबली तोड़ना कोई चाहता है, ना असेंबली टूटेगी, ना पीडीएम जो ललकार रही थी कि हम ये कर देंगे, ना वो होगा। तो ये सब एक सफ़े पे है जो बहुत शुरू में मैमल ने बात कर दी थी, तो वो एक सफ़ा चल रहा है। तो अब मुझे लगता है कौमी असेंबली में भी कोई एक सफ़ा आ गया हुआ है। सदाकत भाई साहब उसका भी जरा बता दें। देखें आपको डेवलपमेंट पता है ना? भाई आज राजा परवेज अशरफ साहब ने कह दिया है, खत का जवाब दिया शाह साहब को कि मैं आप आए और हम बात करते हैं। अच्छा, पहले तो मैं पिछली बात कर लूं। दिलों के हाल तो अल्लाह जानता है, लेकिन आपके रवैये से, आपकी बातों से, आपके नहीं जिसकी भी बातें होती हैं, मैं पॉलिटिकल पार्टी की बात, लोग साथ जुड़ते हैं। ठीक बात। आज हम क्यों मकबूल हैं कि इमरान खान आधे घंटे का टाइम दे, चाहे वो गवर्नर उसका बाहर हो, चाहे लोग खुद बखुद क्यों आ जाते हैं? लोग समझते हैं कि इमरान खान जो बात करते हैं उस पर डरते हैं, जबकि पीडीएम आज से 15 दिन पहले कह रही थी कि जनाब ये असेंबली तोड़ेगा ही नहीं, अगर तोड़ेगा तो हम जनाब फौरी इलेक्शन करा देंगे। और राणा साहब कल कहे थे कि जी हम पता नहीं क्या सील कर देंगे और हम ये कर देंगे, और आज उनकी गिदर बफगियां खत्म हैं। तो क्योंकि पीडीएम के पास कोई चौधरी परवेज इलाही साहब नहीं है, ये भी एक फैक्ट है ना। मेरा तज़किया जान दो। अच्छा, उसकी वजह ये, इसी वजह से ये बेतौकीरे हुए हैं। ठीक बात। लोग इनके साथ नहीं है। आज ये पीडीएम की 14 जमातें लाहौर में 2 दिन के टाइम पे 50 बंदे नहीं इकट्ठे कर सकती, चले 500 बंदा नहीं इकट्ठे कर सकते। उसकी वजह क्या है? तो जो हमने, मैं अपना आर्गुमेंट पूरा करूं, जो मैं आपको सॉरी इंटरप्ट कर रही हूं, सब्तैन खान साहब, सब्तैन खान साहब से 1 मिनट की मदद कर लेता हूं। जो हमने मौकफ दिया है, ठीक, वो हमने असेंबली तोड़ने के लिए पूरा प्लान दिया था। पीडीएम जाके रास्ते में उसे रुकावट डाली है, और वो रुकावट पब्लिकली उनके खिलाफ, बिल्कुल ठीक बात। मैं तो सबको ये बात ये करी हूँ। हमारे साथ सब्तैन खान साहब हैं जो कि स्पीकर हैं पंजाब असेंबली के, बड़े सीजन्ड पॉलिटिशियन हैं, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। जी
वालेकुम अस्सलाम। जी क्या हाल है आपका, ठीक है आप? थैंक यू वेरी मच। खान साहब क्या मैंने सदाकत आपका 2 मिनट फालतू ले लिया, आपको इंतजार करना पड़ा। कोई बात नहीं। खान साहब ये बताइएगा कि सदाकत को कहे कोई बात नहीं, आप मेरे भाई हो छोटे। जी सर, तहरीके अदम एतमाद भी आपने अब वोट करवाना है। एतमाद के ऊपर तो जाहिर है आपने कहा कि पॉइंट उठाया और वो पॉइंट बहुत सारे लोग एक्सेप्ट भी कर रहे हैं, लेकिन तहरीके अदम एतमाद के ऊपर अब वोटिंग कब होगी आपके ख्याल में? ये बिल्कुल आपकी वैलिड बात है। तहरीक के अदम एतमाद जो है उसके लिए बिल्कुल एक सेट रूल्स दिए हुए हैं। हमारे जो रूल्स ऑफ प्रोसीजर है प्रोविंशियल असेंबली 1997 में, जो कि डायरेक्ट टैली करते हैं विद कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। उसमें एक जो प्रोसीजर दिया हुआ है, पहले आता है नोटिस। वो नोटिस हमें मिल गया, उस नोटिस को हमने वेरीफाई करना है उनके आईडी कार्ड्स के नंबरों के साथ कि वो साइन उन्हीं के हैं या किसी और के हैं। 1/4 ऑफ द टोटल जो मेंबर्स हैं ना, उनका 1/4 का वो एक आधे दिन में हम टैली कर लेंगे, और अगर वो उन्हीं के हैं तो उसके बाद हम यूं करेंगे। कल ये ना हो ना कि हम वोटिंग कराते हैं और वो कहें कि जी 5 बंदे हम तो थे ही नहीं, फिर एक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए। 2-4 दिन से फर्क नहीं पड़ता, बट हमने वो सॉलिड काम करना है ताकि फिर वापसी के दरवाजे किसी के भी ना हो, हर किसी के बंद हो जाए और हर कोई चला जाए फ्रेश इलेक्शन। तो सर ये तो जो आप कह रहे हैं इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा या वेरीफाई करना पड़ेगा 1-2 दिन में। हाँ, तो ये तो काफी लंबा प्रोसीजर हो जाएगा। हाँ आसमा 1 या 2 दिन मैंने तो कहा है। अच्छा, इस 2 दिनों के अंदर बिल्कुल नहीं कहा। अच्छा ठीक। अच्छा, उसके बाद ये आएगा शेड्यूल में 7 days, नॉट मोर देन 7 days और नॉट लेस देन 3 days। उसके अंदर आपने सारे मेंबर्स को इत्तला करनी है, उसके बाद उनको पाबंद करना है, उनको पाबंद करके और फिर उसके बाद हमने डेट रखनी है, और उसके बाद जो डेट रखी जाएगी उस दिन कोई और बिजनेस भी नहीं होगा, सिर्फ नो कॉन्फिडेंस की मूव होगी। और ये भी हो कि बर्डन ऑफ प्रूफ जो है ये ऑपोजिशन पे होगा। 186 मेंबर्स उन्होंने लेके आने, हमने लेके नहीं आने। तो ये आपने फरमाया आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी कि जनवरी के पहले हफ्ते तक ये होगा, तो इसका पहले हफ्ते से मुराद है 2-3 जनवरी। ठीक, वो इसमें 23 दिसंबर तो सुबह हो गया ना, ठीक बात। बीच में 25 की छुट्टी आ जाएगी, कोई संडे आ जाएगा, तो मैं 10-12 दिन से ऊपर की बात बिल्कुल नहीं कर रहा। वो 1-2 मतलब शायद मैं समझा प्रॉपरली नहीं। जी नहीं, वो वर्किंग डेज होते हैं, बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। वर्किंग डेज होते हैं। और कुछ लोगों ने कहा जी कि स्पीकर साहब कह रहे हैं कि जनवरी। तो भाई जनवरी मैंने कहा, बट प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, मैंने कहा फर्स्ट वीक का मतलब है 3rd-4th मैक्सिमम से। अच्छा खान साहब, ये भी मुमकिन है कि एतमाद के वोट के ऊपर जो मामला लटक गया है ये ना हो, अगर डी नोटिफाई होते हैं तो क्या होगा? वजीर आला और अदालत में जा सकता है मामला, और क्या आपको लगता है कि तहरीक अदम एतमाद भी वापस ली जा सकती है कोalition की जानिब से? देखें आसमा बीबी, बात ये है कि इस वक्त हम 2 पार्टीज हैं। एक पार्टी वो है जो चाहती है कि असेंबली डिसॉल्व हो और हम फ्रेश मैंडेट के लिए जाएं, बिकॉज देयर आर सो मैनी। हमारे अपना मौकफ है, ऑपोजिशन जो पंजाब की ऑपोजिशन है उनका अपना मौकफ है। इस वक्त वैसे तो अल्लाह का बड़ा करम है कि कोई जमात भी ऑपोजिशन में नहीं है, चाहे वो पीटीआई है तो भी दे आर इन पार, चाहे वो केपी में हो या पंजाब में हो। मौलाना फजलुर रहमान है, वो भी ही इज इन पार। PMLN है, पीपल्स पार्टी है, आफ्ताब शेरपाव है, मैंगल साहब हैं, MQ। कोई ऐसी जमात आपको नजर आती है कि जो इस वक्त इक़्तिदार में ना हो? तो एक तो हम एक दूसरे पे कीचड़ तो उछाल नहीं सकते। अब बात यह है कि हमारा ये पार्टी का मौकफ है कि हमें फ्रेश मैंडेट के लिए जाना चाहिए, और उसमें जो मेन इशू है दैट इज बिकॉज ऑफ इकोनॉमिकल क्राइसिस। हमारे इकोनॉमी के इतने बुरे हालात हैं, हमारे जो क्लोज फ्रेंड्स लाइक सऊदी अरेबिया एंड चाइना जी, जो हर मुश्किल टाइम में दे स्टूड अलोंग विद पाकिस्तान, अब वो भी आंखें कतरा इस वजह से रहे हैं कि अच्छा, बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं सब्तान साहब, लेकिन सवाल ये कि असेंबली टूट गई, आप चाहते हैं तहलील हो जाए, टूट गई, उसके बाद आपने निगरान सेटअप बनाना है और उसके लिए भी आपको टेबल पे बैठना है। तो सर उसके अगर अभी नहीं बैठ पा रहे सब लोग तो फिर तब कैसे बैठेंगे? ये एक सवाल नहीं है? तो एक प्रोसीजर है ना जी, उसका ये प्रोसीजर है कि लीडर ऑफ द हाउस। अच्छा, पहले वो नो कॉन्फिडेंस वाली बात पे आ जाए। मैं ये कहना चाह रहा था कि ये हम नहीं करवाना चाह रहे। गवर्नर साहब ने पहले नो कॉन्फिडेंस का मोशन भेजा जी, और उसके पत्नी कितनी देर के बाद उनको ख्याल आया और उन्होंने कहा नहीं वो तो अपनी जगह, बट वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का भी मैं कह रहा हूँ।
تو جو گورنر صاحب نے پہلے بھیجا ہم نے تو ڈیل ود دیٹ تھنگ نا، تو وہ نو کانفیڈنس ہے. بٹ میرا یہ ذہن ہے کہ نو کانفیڈنس کے باوجود بھی ہمیں اخلاقی طور پہ کانفیڈنس کا ووٹ لینا چاہیے، اور جو کہ سی ایم پنجاب لیں گے. یہ بات یہاں ختم ہو گئی. تو سر یہ بتائیے کہ کوئی درمیانی رستہ نکل سکتا ہے کہ اسمبلی بھی نہ ٹوٹے، یہ بھی سب چیزیں حل ہو جائیں؟ اب میں آپ کی دوسری بات کا جواب دے دوں نا، وہ جو آپ نگران سیٹ اپ والی بات آپ نے کی ہے، آپ نے پوچھا ہے نا نگران، اس میں یہ ہے کہ پہلا سٹیپ یہ ہوگا. میں تھوڑا سا ڈیٹیل میں اس لیے جاتا ہوں تاکہ جو آپ کی چینل کی وساطت سے لوگ سننے والے ان کو کلیئرٹی تو ہو نا، ایمبیگوٹی تو نہ ہو نا بیچ میں. اچھا، اس میں یہ ہوگا کہ پہلے لیڈر آف دا ہاؤس اینڈ لیڈر آف دا اپوزیشن یہ اکٹھے بیٹھیں گے. اگر یہ کسی چیز پہ کانسنسس پیدا نہیں کر سکتے تو پھر اسپیکر کی اتھارٹی آ جائے گی. اسپیکر وڈ کانسٹیٹیوٹ اے کمیٹی جس میں 3 بندے گورنمنٹ کے ہوں گے، 3 بندے اپوزیشن کے ہوں گے، اور وہ دونوں 2 نام دیں گے. 2 نام دیں گے گورنمنٹ والے، 2 نام دیں گے اپوزیشن والے. پھر جب وہ 4 نام ہوں گے پھر اسپیکر ان پہ میٹنگ کریں گے، چاہے وہ 1 دفعہ کریں 2 دفعہ کریں، اور اگر اس پہ بھی کانسنسس نہیں ہوتا تو دین اسپیکر وڈ ریفر دا کیس ٹو الیکشن کمیشن، اور پھر الیکشن کمیشن وڈ ڈیسائیڈ کہ جس کو بھی لگا دیں. یہ ہے. اب سر میں چاہتی ہوں درمیانی رستے کی بھی کوئی بات کر دیں. آپ جیسے جو سینئر سیاستدان ہیں جو جانتے ہیں پالیٹکس کو، ان کی بات میں وزن ہے، تو کوئی درمیانی رستہ نکل سکتا ہے؟ ابھی اسما درمیانی رستہ تو یہی نکل سکتا ہے. دیکھیں 18 اگست کو تو ویسے ہی اسمبلیز نے ڈیزالو ہو جانا ہے. آپ اپنی عمر پوری کر لیں گے نا، جو اسمبلی کی ایج ہے 5 ایئرز، تو 18 اگست اور جنوری میں اگر یہ کام ختم ہوتا ہے ریزولوشن والا، اور اس کے بعد وہ کھاتا چل پڑتا ہے ہفتہ 10 دن. ابھی میں ہفتہ 10 دن بات کر رہا ہوں نا، ابھی یہ آپ کو آڈ لگے گا اور پھر لوگ کہیں گے کہ 10 دن اور بھی لگیں گے. یار نگران سیٹ اپ کے لیے تھوڑا سا پیشنٹلی اس کو سمجھیں. کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے کہ نگران سیٹ اپ کے یہ مراحل ہیں. اگر اپنا چیف منسٹر اور اپوزیشن لیڈر، دین اسپیکر، دین کمیٹی، دین وہ بھیجیں اس پہ الیکشن کمیشن پہ 2-3 دن وہ لگائیں گے، تو 7-8 دن تو پھر بھی ہو نہیں جائیں گے. ٹھیک بات ہے. تو یہ جنوری اگر ہم فرسٹ ویک والی بات انشاءاللہ وی اسٹینڈ بائی دیٹ کہ 3rd، 2nd، 4th کو یہ ختم ہو جاتا ہے تو 15-16 جنوری تو ہو جائے گا نا. اور 15-16 جنوری اور 15-16 اگست میں ٹائم کتنا ہے؟ فیبرری، مارچ، اپریل، مئی، جون، جولائی اینڈ اگست. تو 5-6 مہینے کی بات ہی ہے نا. تو اس میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہیں بن سکتا، وہ تو 3 مہینے کے لیے بنے گا. تو وہ تو 3 مہینے کے لیے بنے گا نا. تو ہمارا الیکشن تو 3 مہینے کے اندر آ جائے گا نا. یہ میں بات کروں. اب ہمارا جو نیشنل اسمبلی کے MNAs ہیں وہ بھی شاہ محمود حسین قریشی صاحب، وہ میرا خیال ہے کل جا رہے ہیں یا آج جا رہے ہیں نیشنل اسمبلی میں. جی آپ نے کیوں یہ تماشا کر رہے ہیں، ہمارے منظور کریں ریزگنیشن. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو. اچھا اب آپ میری چھوٹی سی بات سنیں. انہوں نے ریزائن کر دیا تھا نیشنل اسمبلی سے ہماری پارٹی نے، تو آج اس کو کتنے دن ہو گئے؟ 5-6 مہینے گزر گئے. اب جا کے وہ پھر کوشش کر رہے، کیونکہ 5-6 مہینے گورنمنٹ لٹکاتی رہی نا. ادھر یہ ایشو تھا کہ گورنمنٹ اوروں کی تھی، ادھر یہ ہے کہ گورنمنٹ اپنوں کی ہے، تو ہم تو نہیں لٹکائیں گے نا. ہم نے تو چیئرمین کے ویژن کے مطابق چلنا ہے. تو ہمارا تو 2-4 دن، اور یہ 2-4 دن کوئی اتنی بڑے فیصلوں میں 2-4 دن کوئی اتنی بڑی بات اہمیت نہیں ہے اس کی. ٹھیک بات ہے. جی بہت بہت شکریہ سبطین خان صاحب، بہت ڈیٹیل میں بات کی. چھوٹی سی بریک لوں گی، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا.